अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है सब दोस्तों का जनाब? ठीक ठाक है सब। आज हमारे घर शेख फहीम साहब आए हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। जबरान भाई क्या हाल है? ठीक ठाक हैं आप? सब अल्लाह का शुक्र है। फहीम भाई बहुत बहुत शुक्रिया आपका आने के लिए। जज़ाकल्लाह जी, जज़ाकल्लाह। हमने एक वीडियो अपलोड की थी कुछ अर्सा पहले agriculturist.pk पे, और माशाल्लाह शेख फहीम भाई ने जो है पाकिस्तान की जितनी भी सोसाइटीज़ के ओहदेदारान थे उनको इकट्ठा किया, एक प्लेटफॉर्म पे लेके आए, और उसके बाद जनाब हमने जो है वो वहाँ पे सारी मीटिंग की और वो वीडियो हमने अपलोड की। और दोस्तों ने पूछा कि एजेंडा क्या था, आपने क्या बातचीत की, वो तो आपने दिखाई नहीं। तो फहीम भाई एक तो वजह ये थी कि जो है ना लोगों के एतराज़ात बहुत होते हैं, मतलब हज़ारों लोग देखते हैं, आपकी सोच अलग है, मेरी सोच अलग है जी। वो जो हमने जो वहाँ पे चीज़ें डिस्कस की थी और वो सारी जो बातें की थी, हो सकता है कि वो जो देखने वाले दोस्त हैं उनकी राय अलग अलग हो, तो उस पर जो है वो लोग किसी और रास्ते पे ना निकल जाएं उनके टॉपिक, इसलिए वो चीज़ मैंने शेयर नहीं की थी। तो आज जो है agriculturist.pk के प्लेटफॉर्म से जो है हम फहीम से रिक्वेस्ट करेंगे कि वहाँ पे जो आपने पॉइंट डिस्कस किए और वो जो हमने आपस में मीटिंग की थी उसके जो मेन पॉइंट्स हैं वो दोस्तों को बताएं, ताकि हम इन दोस्तों का गिला भी दूर कर दें और जो है आगे चलें। जी बहुत मेहरबानी राना जबरान साहब। अच्छा देखिए राना साहब, पहली बात तो कि अब सब बंदों को आपने जैसे बड़ी अच्छी बात की कि हर बंदे का अपना जहन होता है। जी जी, अब सब बंदों को खुश भी नहीं कर सकते आप, ऐसे ही है, ठीक है ना। हर बंदे का अपना जहन होता है, अपनी सोच होती है। तो ये हमने agriculturist.pk जितनी भी सोसाइटीज़ थी, LSP, BSP, केज बर्ड सोसाइटी, पैग, बिग बर्ड, छोटा बर्ड, सारों को हमने एक प्लेटफार्म पे लाके खड़ा किया। राना साहब जैसे कि आपको पता, आप भी मेरे साथ थे, PCF जब पाकिस्तान कनौर फैमिली का हमने एक बहुत बड़ा इवेंट करवाया था, जी जी, वो मेरा ख्याल हम दोनों ने ही इस बात को डिस्कस किया था कि हर प्लेटफार्म पे एग्रीकल्चर को डिस्कस किया जाए, बिल्कुल एग्रीकल्चर को ही प्रमोशन दी जाए, ना कि किसी खास एक बर्ड को, ठीक है ना। बल्कि आपने एक बड़ी अच्छी बात की थी, मुझे आज तक याद है, मैं मुख्तलिफ जगहों पे कहता कि हमने एग्रीकल्चर को भी फ़िरकों में बांट लिया है, फिरकों में बांट दिया है। हाँ, ये बड़ी अच्छी आपने बात की थी। हमने ये काम नहीं करना, हमारा नारा ये था कि एग्रीकल्चरिस्ट आप बने, ना कि किस मल्टीपल बर्ड लगाएं, इसमें फ़ायदा है। और लोगों को ये काफ़ी लोगों को समझ भी आ गई कि किसी एक फहीम भाई सॉरी मैं आपकी बात काट रहा हूँ, मैं अक्सर अपनी वीडियोस में कहता हूँ कि यार बर्ड्स को बांट के लगाएं, अलग अलग बर्ड्स लगाएं। अब मैं मतलब इतने साल मुझे हो गए, मुझे नहीं फ़र्क पड़ता कि किसका रेट गिर गया किसका, क्योंकि मैंने मुख्तलिफ बर्ड्स लगाए हुए हैं। अगर 2-3 बर्ड्स के रेट गिर जाते हैं तो दूसरी तरफ से जो है ना वो मुझे दूसरे बर्ड सपोर्ट अर्निंग आ रही होती है। अर्निंग ज़रूरी नहीं कि आप जो है वो आपके पास जगह नहीं है तो आप बिग पैरट्स ही लगाएं, आप छोटों में भी बहुत सारी वैरायटीज हैं, बहुत सारी आप वैरायटी लगा सकते हैं। बिल्कुल, छोटों में देखें जी, डव है, छोटी डव है, क्रस्टेड डव है, फिर गोल्डियन एक बहुत अच्छी वैरायटी है। गोल्डियन मैंने नहीं देखा कि गोल्डियन का रेट गिरा हो। जी जी, इस तरह से छोटी बहुत सी वैरायटीज़ हैं। जब मल्टीपल बर्ड लगाएंगे, जैसे कि आपने फरमाया कि अगर एक चीज़ का रेट डाउन हो गया तो आपको फ़र्क नहीं पड़ेगा, शौक से भागेंगे नहीं। अक्सर लोग शौक से इसलिए भागे, उन्होंने सिर्फ एक बर्ड पे अपना ना सर्वाइव किया, फोकस किया। वो जब वो बिल्कुल ज़मीन बोस हुआ तो वो बेचारे शौक से चले गए। तो इसका मेन था कि हमने लोगों की मायूसी भी ख़त्म करनी है कि सारे एग्रीकल्चरिस्ट जितने भी हैं उनको एक प्लेटफार्म पर इकट्ठा करें, ताकि सारे जितने भी नए पुराने फैंसियर वो उनके खुशी की लहर आ गई कि यार ये सारे अब कुछ करने लगे हैं, एक प्लेटफार्म पे सारे आ गए हैं। वो लड़ाइयाँ झगड़े हमने कोशिश किया इसको ख़त्म करें। दूसरी बात मेरे नज़दीक सोशल मीडिया, आजकल कहते हैं कि सोशल मीडिया वार है, मुल्कों को भी सोशल मीडिया की वार चल रही है आजकल। तोप टैंकें जहाज़ की जंग बिल्कुल दोस्तों नहीं है। तो हमने सोशल मीडिया को कवर करना है। सोशल मीडिया की वजह से हमारी एग्रीकल्चर को दोस्तों बहुत बहुत धचके लगे हैं, बहुत बड़े बड़े क्रैक आए हैं हमारी एग्रीकल्चर को सोशल मीडिया के ज़रिए। सोशल मीडिया पे एक आम बंदा, राना साहब, एक आम बंदा मार्केट में ले जाए एक बर्ड को और वो कैंपेन चला दे, यार ये तो बेकी मेरा लगाने का कोई फ़ायदा नहीं, लोग डिसाइड हो जाते हैं, वो बैक हो जाते हैं। लेकिन जितनी तेज़ी से रेट नीचे गिरे हैं राना साहब, कि सुबह हमने देखा है रेट कुछ और था, रात को कुछ और था, मैंने अपनी ज़िंदगी में इतनी तेज़ी से रेट गिरते नहीं देखे। वो क्या पता, वो क्या वजह है? सोशल मीडिया की ये कारकर्दगी है। और अल्लाह भला करे, मैं लोगों के लिए हिदायत मांगना चाहता हूँ कि जो लोगों के दुश्मन हैं, जो किसी एक दो बंदों के बुग़्ज़ में पूरी एग्रीकल्चर को उन्होंने ज़मीन बोस कर दिया, उन्होंने ऐसी फेक अकाउंट बनाए,
اور واٹس ایپ فیک اکاؤنٹ بنائے, اس پہ سے کیمپین چلائی, فضول کیمپین چلائی ہے اب صرف اپنے فائدے کے لیے. اپنے فائدے کے لیے. صرف مسلمان تو اپنا فائدہ سوچتا نہیں, ہمارا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ساری امت کا فائدہ سوچے, ٹھیک ہے. اپنے فائدے کے لیے ریٹ گر گیا, خود پرچیزنگ کی اور لوگوں کا پٹھا بیٹھ گیا. اس لیے ہم سب نے یہ کوشش کی ہے کہ نیگیٹیوٹی کو ہم نے روکنا ہے. اگر ہم نیگیٹیوٹی کو روک لیں گے نا دوستو, انشاءاللہ میں بڑے اثر و رسوخ سے آپ کو کہہ رہا ہوں 80 سے 90% ہم نے قابو کر لینا ہے ایگریکلچر کے اوپر. جیسے کہ رانا صاحب 2-4 دن کی بات ہے, میں نے آپ کو بتایا تھا کہ لو برڈ کی پوسٹ لگی تھی, جی آپ نے وہ ڈیلیٹ کروایا, آپ کے ریفرنس تھے, وہ ڈیلیٹ ہوگی. خیر پرانی وہ پوسٹ تھی. ایک بجری گھر کی پوسٹ لگائی کسی بھائی نے کہ بجری گھر تو اتنے میں نہ خریدیں, یہ برباد ہو گیا, وہ بھی پوسٹ ہم نے ڈیلیٹ کروائی. اس کا کتنا فائدہ ہوا. پھر بے شمار نیگیٹو کمنٹس آپ نے بھی ڈیلیٹ کیے, خورشید بھائی نے بھی کیے, بالکل میں نے بھی کیے. مطلب لوگ سوچ رہے ہیں کہ یہ اکٹھے ہوئے کھانا جانا کھایا اور سب اپنے اپنے گھر, ایسا نہیں ہے. مطلب یہ ہے کہ ہم دکھاوا نہیں کر رہے. دکھاوا بیسیکلی مجھے دکھاوا پسند نہیں ہے, لیکن لوگ سوچتے ہیں کہ بس یہ اکٹھے ہوئے کھانا کھائے گھر چلے گئے. نہیں جناب, ہم اس پہ پراپر ورکنگ کر رہے ہیں. سوشل میڈیا کے اوپر جو ہے نا خورشید بھائی ہیں اور جتنے بھی ہمارے دوست ہیں, فہیم بھائی, میں, ہم نے پورا جو ہے وہ فوکس کر, جہاں نیگیٹیوٹی آتی ہے ہم کوشش کرتے ہیں. میرے گروپ میں جو میرا بگ برڈز لورز کا جو فیس بک کا جو گروپ ہے, اس پہ بھی جو پوسٹ لگتی ہیں میں اس پہ نظر رکھتا ہوں اور میں ڈیلیٹ کرتا ہوں اس کو. یا کسی اور کے ہیں, اگر آپ لوگوں کے بھی فیس بک گروپس ہیں اور اس پہ نیگیٹو پوسٹ لگ رہی تو فوراً ڈیلیٹ کریں. فہیم بھائی جو وہ اور جو پوائنٹ تھے, جو اہم پوائنٹ تھے جو ہم نے وہاں پہ ڈسکس کیے تھے, وہ ذرا دوستوں کو بتا دیجیے. رانا صاحب میں آپ کو بتاؤں کہ ہم نے پوائنٹ تو 6-7 ڈسکس کیے تھے, جی لیکن بات یہ ہے کہ ہم بڑکیں تو مار لیں جتنی مرضی, ہم 30 پوائنٹ ڈسکس کر لیں اور لوگوں کو بتا دیں, وہی آپ والی بات, ہم نے کام کرنا ہے, ہم نے دکھاوا نہیں کرنا. کیونکہ ہمارا مقصد اللہ کو راضی ہے, اور ایگریکلچر سے ہم کہتے ہیں کہ ایگریکلچر کسی ایک جگہ پہ آ کر ٹھہر جائے اور لوگوں کا بھلا ہو جائے. تو ہمارا صرف یہی تھا کہ باقی پوائنٹس کو ہم تھوڑا سا سائڈ لائن لگا دیں اور ہم 1-1.5-2 مہینے صرف اور صرف نیگیٹیوٹی پہ کام کریں, جو کہ ہم کر بھی رہے ہیں. کر بھی رہے ہیں الحمدللہ کر رہے ہیں. یار بس یہ ختم ہو گیا, نہیں جناب, پوری ہم اس پہ ورکنگ کر رہے ہیں. اور ہم بہت جلد ایک اور گیٹ ٹوگیدر کرنے لگے ہیں, اس میں بھی ہم آپ دوستوں کو شامل کریں گے انشاءاللہ. بلکہ رانا صاحب آپ کے چینل سے ماشاءاللہ آپ کے چینلز کے بہت فالورز ہیں, اور لوگ آپ کو پسند بھی کرتے ہیں, کیونکہ آپ کے چینل سے کبھی نیگیٹیوٹی اور کبھی اور آپ جانور ایگریکلچرسٹ ہیں. جی بالکل, اور پرانے ہیں, پرانے شوقینوں میں سے ہیں. تو میں آپ کے چینل کے توسط سے یہ بھی ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں, ہمبل ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں, رسپیکٹیبل, آنریبل اپنے جتنے بھی ہمارے فینسیئر ہیں, کہ پلیز اس کام میں آپ ہمارا ساتھ دیں, ہمارا بازو بنیں. سوشل میڈیا کو ہمارے ساتھ مل کے آپ والنٹیرلی ہمارے ساتھ آئیں. جو دوست والنٹیرلی آنا چاہتے ہیں, مخلص ہیں اس ہابی کے ساتھ, وہ ہمارے سے رابطہ کریں. تو انشاءاللہ جب ہم مل کے چلیں گے دوستو, مزہ آئے گا. یہ نہیں کہ رانا صاحب, شیخ فہیم, خورشید صاحب اکیلے لگے ہوئے, کوئی گڑبڑ ہوگی تو آپ لوگ تماشا دیکھیں. تماشے کا وقت اب نہیں رہا. حق سچ کا ساتھ دیں. انشاءاللہ میں بڑے گارنٹی سے کہتا ہوں, لا تقنطوا من رحمت اللہ. یہ مجھے آیت بہت زیادہ پسند ہے. ویسے تو قرآن کی ساری آیتیں پسند ہے. اللہ کہتا ہے میری ذات سے نا امید نہیں ہوتا. نا امیدی ویسے بھی گناہ ہوتی ہے. تو انشاءاللہ اچھے دن آئیں گے, اچھا وقت آئے گا, آپ نے مایوس نہیں ہونا. آپ کے بھائی آپ کے ساتھ کھڑے ہیں انشاءاللہ بے لوس. بہت شکریہ فہیم بھائی آپ کا. اور انشاءاللہ ہم لوگ آپ کے ساتھ کھڑے ہیں, لیکن ہر چیز میں تھوڑا ٹائم لگتا ہے. اور جتنی بڑی ٹیم ہوگی اتنی ہی جلدی یہ چیزیں آہستہ آہستہ ٹھیک ہوں گی. اور جو صرف انویسٹمنٹ کی نیت سے آئے تھے وہ لوگ بھاگ رہے ہیں. سمجھ لیں کہ وہ جو چائے پونی ہوتی ہے نا, جو ہم چائے کو پونتے ہیں تو وہ پتی اوپر آ جاتی ہے, چائے نیچے آ جاتی ہے, تو وہ جو پتی ہے نا وہ ابھی ختم ہو رہی ہے. آہستہ آہستہ جو ہے نا یہ فلٹر ہو رہے ہیں. وہ لوگ جو صرف پیسے کمانے کی نیت سے آئے تھے وہ بھاگ رہے ہیں, اور انشاءاللہ ہابیسٹ ہی رہیں گے. اور وقت بہت جلدی سے بہترین انشاءاللہ بہت بہتر ہم دیکھ رہے ہیں. آپ لوگوں کا ساتھ ہونا ضروری ہے. بہت شکریہ فہیم بھائی آپ کا. آپ کا بھی بہت شکریہ. ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.